Dear students, I am Israrul Haq, your English teacher. We are studying the topic The Servant by S.T. Simonov for class 10th. We have already completed section 1 of the short story. Now, second part, we know that Judaism is a young man from countryside. He has the habit of working in Moscow city right from his childhood, and now he has once again come to Moscow before Christmas, but he did not find any job there. For 3 weeks he stayed with his friends and other acquaintances, but it was now difficult for him to stay anywhere. Now let us see what happened to him when he does not get any job. One day Judaism betook himself to a friend from his village. Come to part second, page number 139. One day Judaism betook himself to a friend from his village. तो अब तंग आकर जुरैज़िम ने अपने एक दोस्त के पास वो चला गया. हम betook himself, betook, betaken, ये took से ही बना है. मतलब है कि उसने अपने आप को ज़बरदस्ती लिया, यानी जाना तो नहीं चाहता था लेकिन मजबूरी थी. Who lived at the extreme outer edge of Moscow near Sokolink. तो वो जो इसका जानने वाला आदमी था जिसके पास वो जहाँ गया, वो शहर के बाहरी हिस्से में रहता था, सोकोलिंक एरिया में. द मैन वॉज कोचमैन टू अ मर्चेंट. वो इसकी पहचान का आदमी कोचमैन था, उसका टांगा चलाता था, उसकी बग्गी चलाता था, या कहेंगे उसकी गाड़ी संभालता था. एक बड़े बिजनेसमैन के लिए काम करता था बाय द नेम ऑफ शेरॉफ, और उसके मालिक का नाम शेरॉफ था. In whose service he had been for many years. वो बहुत सालों से वहाँ काम कर रहा था. He had ingratiated himself with his master. उसने अपने आप को अपने मालिक के कहने के मुताबिक उसने ढाल लिया था. So that Sharoff trusted him absolutely. तो उसका मालिक शेरॉफ उसे पूरी तरह उस पर भरोसा करता था. मैंने आपको पहले ही बताया, शेरोव नहीं पढ़ना, शेरॉफ. वी यहाँ पर फॉर फ साउंड के लिए यूज़ होता है रशियन लैंग्वेज में. ट्रस्टेड हिम एब्सोल्युटली एंड गिव एवरी साइन ऑफ होल्डिंग हिम इन हाई फेवर. तो वो उसे बड़ी इज्जत देता था, उसे उसकी हर बात मानता था. इट वॉज द मैन्स ग्लिब टंग चीफली दैट हैड गेन्ड हिम हिज मास्टर्स कॉन्फिडेंस. तो ये जो आदमी था कोचमैन, जुरैज़िम का जानने वाला, इसकी ज़बान बड़ी चलती थी, और वो अपनी ज़बान की हेल्प से, अपनी इस चर्ब ज़बानी से वो अपने मालिक को संभाल लेता था या उसे अपने शीशे में उतार लेता था. He told on all the servants and Sheriff valued him for it. तो वो दूसरे सब सर्वेंट्स को उससे काम चलवाता था, यानी कोचमैन, और यही वजह थी कि शेरॉफ उसकी इज़्ज़त करता था, उसे समझता था. जुरैज़िम approached and greeted him. तो जुरैज़िम उसके पास गया, कोचमैन के पास, तो उसके साथ सलाम कलाम किया. द कोचमैन gave his guest a proper reception. तो कोचमैन ने भी इसको पूरी तरह इसको वेलकम किया. सर्व्ड हिम विद टी. इसे चाय पिलाई जुरैज़िम को. एंड सम थिम टू ईट. और खाने को भी दिया. एंड आस्क्ड हिम हाउ ही वाज डूइंग. और फिर हाल चाल पूछा. हाउ ही वाज डूइंग मतलब आपका हाल चाल क्या है. डिडंट यू आस्क वेरी बैडली इगोर डैनिलिच. तो हमें पता लगता है कि इस जो कोचमैन था उसका नाम इगोर डैनिलिच था. आप देख सकते हैं राइटर हमें नहीं बताता है, बल्कि हमें जुरैज़िम की ज़बान से पता लगता है कि कोचमैन का क्या नाम है. दिस इज़ कॉल्ड द स्टाइल ऑफ राइटिंग. वेरी बैडली, बहुत बुरा हाल है मेरा. इगोर डैनिलिच सेड जुरैज़िम. जुरैज़िम ने जवाब दिया इगोर डैनिलिच को. आई हैव बीन विदाउट अ जॉब फॉर वीक्स. मेरे पास कोई काम नहीं है कई हफ्तों से. आई के बाद जब वी ई हो इट मीन्स आई हैव. अगर डी हो तो आप उसमें उसको वुड भी पढ़ सकते हैं और हैड भी, डिपेंडिंग अपॉन द फॉलोइंग वर्ब. डिडंट यू आस्क योर ओल्ड एम्प्लॉयर टू टेक यू बैक. तो इगोर डैनिलिच पूछता है जुरैज़िम से, क्या तुमने अपने पुराने मालिक से नहीं कहा कि वो तुम्हें अपनी पुरानी जगह पे रख ले जहाँ से वो चला गया था. आई डिड. जुरैज़िम कहता है, हाँ मैं वहाँ गया था. ही वुडंट टेक यू अगेन. क्या उसने तुमको फिर काम पे नहीं रखा. द पोजीशन वाज फिल्ड ऑलरेडी.
تو جرائزم کہتا ہے جب میں وہاں گیا تو وہاں دوسرا آدمی کام کر رہا تھا. دیٹس اٹ. ہاں یہی وجہ ہے. دیٹس دا وے یو ینگ فیلوز آر. یہی بات ہے کہ تم نوجوان آج کے اسی طرح کے ہو. یو سرو یور امپلائرز so and when you leave your job you usually go back to them. تو تم آج کے لوگ کیا کرتے ہو؟ کام ہی اسی طرح کرتے ہو. جب آپ کام چھوڑ کر جاتے ہو تو جب آپ واپس آتے ہو تو آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. You ought to serve your masters so that they will think a lot of you. آپ کو ایسے کام کرنا چاہیے اپنے مالک کے لیے، اپنے مالکوں کے لیے، کہ وہ آپ کے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو جائیں. And when you come again. اور جب تم کبھی دوبارہ ان کے پاس آؤ they will not refuse you. وہ تمہیں انکار ہی نہ کر سکے اتنا اچھا آپ نے کام کیا ہو. But rather dismiss the man who has taken your place. بجائے اس کے اس آدمی کو نکال دیں جو انہوں نے تمہاری جگہ رکھا ہو. تم نے ایسا وہاں کام کیا ہونا چاہیے، اتنا اچھا مالک کا بھروسہ جیتا ہونا چاہیے. How can a man do that? تو جرائزم پوچھتا ہے کون ایسے کر سکتا ہے. In these days there aren't any employers like that. تو آج کل کہاں اس طرح کے مالک ہیں جو اپنے پرانے آدمی کا خیال رکھیں. That we aren't exactly angels either. اور ہم بھی کوئی فرشتے تو ہیں نہیں. Angels مطلب فرشتے. What's the use of wasting words? چلو بلا وجہ باتیں کرنے کا تو کوئی مطلب نہیں ہے. فضول باتوں سے کیا ملے گا. I just want to tell you about myself. میں صرف تمہیں اپنے بارے میں کہتا ہوں. If for some reason or other I should ever have to leave this place. کسی وجہ سے اگر مجھے یہ جگہ چھوڑنی پڑے، کسی وجہ سے یہ کوچ مین اب بات کر رہا ہے. And go home. تو مجھے گھر جانا پڑے. Not only would Mr. Sharoff, if I come back, take me on again without a word, but he would be glad to. تو اگر میں پھر واپس آ جاؤں تو مسٹر شروف نہ صرف مجھے واپس لیں گے اپنی جگہ پہ، بجائے بہت خوش ہوں گے کہ میں واپس آ گیا. جرائزم said they are downcast. لیکن ان باتوں کا جرائزم نے کوئی جواب نہیں دیا. downcast مطلب نیچے کی طرف آنکھیں جھکائے. He saw his friend was boasting. اس نے دیکھا کہ اس کا جو دوست کوچ مین ہے وہ تو اب شیخی بگا رہا ہے، وہ اپنے کام کی تعریف کر رہا ہے. It occurred to him to gratify him. تو اسے لگا کہ مجھے بھی اس کی تعریف کرنی چاہیے تاکہ یہ خوش ہو جائے. I know it, he said. تو جرائزم نے کہا ہاں میں جانتا ہوں. But it is hard to find men like you. ہاں ایگور ڈینلچ، آپ جیسے آدمی آپ کہاں ملتے ہیں. If you were a poor worker. اگر تم ایک غریب ورکر ہوتے. Your master would not have kept you 12 years. اگر تم ایک، یہاں مطلب غریب ورکر کا مطلب یہاں یہ نہیں ہے، مطلب اگر ایک تم بیکار ورکر ہوتے، نالائق ورکر ہوتے، تو تمہارا ماسٹر تمہیں 12 سال تک تمہارا مالک تمہیں اپنے پاس نوکری پہ نہیں رکھتا. Igor smiled. اس کو وہ خوش ہوا تعریف سن. He liked the praise. اسے اپنی تعریف پسند آئی. That's it, he said. ہاں یہی تو بات ہے. If you were to live and serve as I do. اگر تم بھی ایسے ہی کام کرو جیسے میں کرتا ہوں. You wouldn't be out of work for months and months. تو پھر تم ایک مہینوں کام کے بغیر نہیں رہنا پڑے گا. جرائزم made no reply. جرائزم کے پاس تو کوئی جواب تھا نہیں. Igor was summoned to his master. اسی دوران ایگور ڈینلچ کو اس کے مالک شروف نے بلاوا بھیجا. Wait a moment, he said to جرائزم. تو وہ جرائزم کی طرف مڑا اور کہنے لگا آپ میرا انتظار کرو یہیں. I'll be right back. میں ابھی آتا ہوں. Very well. تو جرائزم کہتا اچھا ٹھیک ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پر ہم سیکنڈ پارٹ پہ یہ آج کا لیکچر روکتے ہیں، تو اس کے بعد تھرڈ پارٹ ہوگا. I hope this will benefit